बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू कहानियाँ। सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह हज़रत शेख सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह वस्त एशियाई रियासतों और बरसगीर में इस्लाम का नूर फैलाने वाली मुक़्तदर और अज़ीम शख्सियात में से एक हैं। आपने अपने इल्म और रूहानियत की बदौलत एक हकीकी इनकलाब बर्पा किया। सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल मुबारक और खिलाफत राशिदा के इख्तिताम पर मुसलमानों में इंतशार की आग भड़क उठी थी, जिसने तहरीक इस्लामी को शदीद नुकसान पहुंचाया। 60 हिजरी में वक़ूअ पज़ीर होने वाले वाक़या करबला ने इस्लाम के चेहरे पर कारी ज़रब लगाई। इस्लाम दुश्मन क़ुव्वतों और दौरे जहालत की कबायली असबैत का इतना बदतर इजहार था कि जिसके असरात आज भी महसूस किए जाते हैं। शहादत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो के बाद 90 साला अमोए दौरे हुकूमत में इस्लाम और इस्लामी तालीमात के साथ जो कुछ किया गया वो तारीख़ का हिस्सा है। आने वाली 4 सदियों में मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों और फितनों ने जिस तरह सर उठाया, इसके माबाद असरात एक वाज़ेह हकीकत के तौर पर सामने आए। इन हालात में हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह यकम रमज़ानुल मुबारक 470 हिजरी 17 मार्च 1078 को ईरान के सूबा करमशारा के मगरबी शहर गिलान में तौल्द हुए। इस जगह को जिलान और गिलान भी कहा जाता है। इससे आपसे विलायत की निशानियाँ अयाम तफूलियत में ही ज़ाहिर होने लगी थीं और इनकी ये करामत कुतुब कसीरा में तहरीर है। आप रमज़ानुल मुबारक में वालदा का दूध नहीं पीते थे। इनकी वालदा माजिदा फ़ातिमा उम्मुल खैर बयान फरमाती हैं कि अहकाम शरीयत का एहतराम कुदरत ने इनके खून में रख दिया था। एक मरतबा बादल की वजह से रमज़ानुल मुबारक के चाँद नज़र आने से रह गया। अगली सुबह लोगों ने आकर दरियाफ़्त किया कि आज सुबह अब्दुल कादिर ने दूध पिया या नहीं। वालदा मुहतरमा ने जब बताया कि आपने दूध नहीं पिया तो अहले शहर ने इसी पर यकीन करते हुए रमज़ानुल मुबारक के रोज़े का ऐलान कर दिया। आपका बचपन आम बच्चों से यकसर मुख्तलिफ था। बचपन में ही एसार विलायत ज़ाहिर होते थे। आप ख़ुद इरशाद फरमाते हैं कि जब लड़कपन में मैं आम लड़कों से खेलने जाता तो मुझे गैब से आवाज़ आती कि लहू लाभ से बाज रहो, जिसमें जल्दी भाग कर घर आ जाता। आपके वालिद माजिद अबू सालेह जंगी दोस्त भी एक सालेह और बुलंद बख्त इंसान थे। क़ायदुल जवाहर में है कि आपको जंगी दोस्त इसी वजह से कहा जाता है कि आप जंग को दोस्त समझते, मतलब जहाद से मोहब्बत करते थे। जबकि रियाजुल हयात में इस लक़ब की तशरीह इस तरह की गई है कि आप हमेशा अपने नफ्स से जहाद फरमाते थे और नफ्स कशी को तज़किया नफ्स की असल समझते थे। हुज़ूर गौसे आज़म तकरीबन 10 बरस की उम्र तक मुकामी मकतब में ज़ेर तालीम रहे। मारूफ़ मूरख जनाब तालिब हाशमी ने अपनी किताब तज़किरा गौसे आज़म में आपका ज़माना तदरीस यही दौरानिया तहरीर किया है। हज़रत सैयदना गौसे आज़म 18 बरस की उम्र में 488 में बगदाद में जलवागर हुए। ये वो वक्त था कि जब इमाम वक्त हज़रत इमाम गज़ाली ने राह तरीक़त की तलाश में मुसन्नद तदरीस को छोड़ दिया था और बगदाद को खैराबाद कहकर राह तक़रियत के मुसाफिर बन गए थे। गोया अल्लाह करीम की हिकमत थी कि एक अजीम शख्सियत बगदाद को ही छोड़ रही थी तो इसकी जगह लेने के लिए और एक नादर रोज़गार शख्सियत जलवा अफरोज़ हो गई। आपने बगदाद में जामिया निज़ामिया में दाखिला लिया और तकरीबन 8 साल क़याम फरमाया। इसी साल क़याम के दौरान आपने इल्म क़िरात, इल्म तफ़सीर, इल्म हदीस, इल्म फ़िक़्ह, इल्म लुग़त, इल्म शरीयत और इल्म तरीक़त पर खूब महारत हासिल की। इन अलूम के अलावा जो अलूम इस वक्त बगदाद में पढ़ाए जा रहे थे
آپ نے ان کے حصول میں خوب محبت کی۔ آپ نے خود اپنے ایک شعر میں اس کا اظہار کچھ یوں کیا، ترجمہ: میں نے علم پڑھتے پڑھتے فتیت کے مقام پر فائز ہو گیا اور تائید الہی سے ابدی سعادت کو پا لیا۔ گویا کہ آپ نے امت محمد کو یہ بتا دیا کہ راہ تصوف میں ترقی کرنی ہے تو علم کے بغیر ممکن نہیں۔ ایسے جاہل اور ان پڑھ لوگوں کو واضح بتایا کہ جو شخص احکام شریعت سے واقف نہیں اور علم سے بے خبر ہیں وہ راہ تصوف کا مسافر نہیں بن سکتا۔ تحصیل علم سے فراغت کے بعد آپ مستند تدریس پر فائز ہو گئے۔ تصوف ولایت کے عظیم مرتبہ پر فائز ہونے کے باوجود اور خلق خدا کی روحانی تربیت میں مشغولیت بھاوصف آپ نے درس و تدریس اور فتویٰ نویسی سے پہلو تہی نہیں کی۔ آپ مختلف 13 علوم کا درس ارشاد فرماتے، اس کے لیے باقاعدہ ٹائم ٹیبل مقرر تھا۔ آپ کی مجلس و وعظ وارد ارشاد میں زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ موجود ہوتے، علماء قلم دوات لے کر حاضر ہوتے اور آپ کے ارشادات قلم بند کرتے۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت شیخ کی کوئی محفل ایسی نہ تھی کہ جس میں یہودی، عیسائی اور دیگر غیر مسلم آپ کے دست مبارک پر اسلام قبول نہ کرتے۔ کئی جرائم پیشہ، بد کردار، ڈاکو اور بد مذہب اور فاسد عقائد رکھنے والے اپنی سابقہ زندگی سے تائب نہ ہوتے۔ آپ خلفاء و وزراء، سلاطین عدلیہ اور عوام و خواص سب کو امر المعروف النہی المنکر فرماتے اور بڑی حکمت و جرأت کے ساتھ بڑے مجمع اور کھلی محافل و مجالس میں برسر منبر علن ٹوک دیتے۔ جو شخص کسی ظالم کو حاکم بناتا اس پر اعتراض کرتے اور اللہ تعالیٰ کے معاملہ میں ملامت کی پرواہ نہ کرتے۔ آپ کے متعدد اقوام میں کتب میں منقول ہے، آپ نے صدق سے متعلق دریافت کیا تو آپ نے فرمایا، صدق کی 3 اقسام ہیں۔ صدق اقوام میں یہ ہے کہ ان کا قیام دل کی موافقت پر ہو، صدق اعمال میں یہ ہے کہ ان کا قیام حق کی روایت پر ہو، احوال میں یہ ہے کہ ان کا قیام خود حق پر مبنی ہو، انہیں نہ رقیب کا مطالبہ مقدر رہے اور نہ فقہ کا جھگڑا۔ توکل کی بابت پوچھا گیا تو فرمایا، دل کا خدا کی طرف مشغول ہونا اور غیر خدا سے الگ ہونا توکل ہے۔ آپ نے فرمایا، توبہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی طرف اپنی عنایت سے دیکھے اور اسی عنایت سے اپنے بندے کے دل کی طرف اشارہ کرے، اس کو اپنی خاص شفقت سے اپنی طرف توجہ کرتے ہوئے پھیر دے۔ حضور غوث اعظم کا سلسلہ اس دنیا کے طول و عرض میں پھیلا ہوا ہے۔ اپنی مخصوص شرافت نجابت کی بدولت آپ دنیا بھر کے لیے باعث برکت ہیں۔ آپ نے طالبین حق کے لیے کئی کتب تحریر کیں، جن میں کنیتۃ الطالبین، الفتح الربانی، ملفوظات، فتح الغیب، جلاء الخاطر، بہتہ الاسرار، الرسالۃ القویتہ، رسالۃ الغوثیہ، ادب سلوک، التواصل نمایاں ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی نے 8 ربیع الاول 561 ہجری 1166 میں 89 سال کی عمر میں وصال فرمایا اور آپ کی تدفین بغداد شریف میں ہوئی۔ امید ہے آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایسی ہی ویڈیو میں۔